का स्टाइल है उसका जो ना ऐसे शप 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 छुप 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 जब जो छुप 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 करता है तो काम जो है वो ड्रामा है सारा और आवाम जाहिल बनी हुई है। तो खुदा रहा ऐसे ठगबाजों से बचें, खुद भी बचें और दूसरों को भी बचें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे हक खतीब सरकार जो आजकल पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में उसके चर्चे हैं और ये चर्चे बनाने के पीछे उसका खुद का बहुत बड़ा हाथ है जो उसने खुद अपने आप को इतना वायरल किया, फेमस किया हुआ है। हमारे साथ मौजूद हैं ज़हेब भाई, इनसे जानते हैं कि ये हक खतीब सरकार शुभ शुभ बाबा जी, मेरे ख्याल से अगर ये हक खतीब सरकार शुभ शुभ ने ये काम ना छोड़ा तो शायद फिर मजबूरन आप भी ये शुरू कर लेंगे। हाँ, प्रोग्राम तो मेरा भी बन रहा है जो सूरत हाल है, क्योंकि इंतहाई नफ़ा बख्श कारोबार है और छुप छुप ही करना है और माल जो है वो गर्म हो जाएगा जेबों के अंदर। तो लोग वैसे ही पागल बनने को पहले ही तैयार बैठे हैं, दीन की बुनियादी मालूमात भी नहीं है। तो भाई खुदारा ऐसे ठगबाज जैली आमलों से, पीरों से बचें, अपना पैसा, ईमान, अकीदा और अपना वक्त और अपनी सलाहियतों को ज़ाया होने से खुदारा बचाएं। अच्छा ज़हेब भाई, हमें बताइएगा कि बहुत सारे इस वक्त लोग हैं जो उसके साथ मिले हुए हैं, बहुत सारे लोग हैं जो उसके ख़िलाफ़ हैं। वो ख़िलाफ़ इस वजह से हैं, जब भी हम उसकी वीडियोस देखते हैं तो उसके ऊपर वो बंदे को ऐसे पकड़ता है शुभ करके, तो वो एकदम वो बंदा जो मतलब जितना भी मरीज़ है जी वो खड़ा हो जाता है, उसके हाथ चूमने लग जाता है। ये क्या है, ये क्या ड्रामा है, कहानी है या फिर वाकया ही उसको शिफा मिल रही, क्या कहेंगे? वही ये उनके अपने बंदे होते हैं, उनको सिखाया होता है कि आपने चीखें मारनी है, एक्टिंग करनी है और जब मैं ऐसे पकड़ के शुम करूं और आपने फ़ौरन खड़े हो जाना है। तो ऐसे को तो 2-4 कोड़े लगाने चाहिए। अगर इस्लामी हुकूमत होती, कोई यहाँ पे इस्लामी निज़ाम होता तो पकड़ के उसको चौक में उल्टा लटका देते और फिर उसको जो कोड़ा मार के करते छुप, उसकी छुप छुप तो वही निकल जानी थी। तो ये सब ड्रामेबाजी है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं। अच्छा ज़हेब भाई, इकरारुल हसन साहब वहाँ पर पहुँचे हैं, वो काफ़ी देर से वो मतलब ये इंतज़ार में थे कि ऐसा वो दिन आए और अल्लाह पाक मुझे वहाँ पर पहुँचाए, मैं उसको बेनकाब कर सकूँ। इकरारुल हसन साहब के लिए क्या मैसेज देना चाहते हैं कि उन्होंने ये दुरुस्त किया या गलत किया? बहुत अच्छा काम किया उन्होंने, ज़ईफ़ुल एतक़ाद अवाम को जो है वो राह हक़ पे लाने की एक छोटी सी कोशिश उन्होंने की है। अब हमारा भी हक़ बनता है कि हम उनका साथ दें, हुकूमत वक्त उनको तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करें। तो एक बंदा जो अपना नाम उसने देखें हक़ ख़तीब यानी हक़ के रास्ते का ख़तीब। अब अंदाज़ा करें कि वो ठगबाजियाँ लगा के अपने आप को हक़ पे कह रहा है, एक आयत कुरान की नहीं पढ़ के सुना सकता। और आप देखें तो उसकी जो शोबदाबाजियाँ, उसका गेटअप है, उसका हुलिया जो है ना उलमा से मेल खाता है ना सुलहा से मेल खाता है। उसने अपनी एक मीडिया टीम बनाई हुई है, उसके ज़ेर असर वो लोगों को जो है वो जाहिल और ज़ईफ़ुल एतक़ाद लोगों को जो है वो खींच रहा है अपनी तरफ। और एक आदमी ऐसा आदमी कि जिसने आप देखें कि उसको उसने चैलेंज भी किया कि भाई अब हमारे सामने जो ना वो चैन निकाल के दिखा दो। वो एक ही औरत है जो ये ट्रिक कर रही है, परफॉर्म कर रही है और वो दूसरी दफ़ा निकाल नहीं सकी और वो कुरान की आयत सुना नहीं सका। ख़त्म नबूवत का मुजाहिद बना हुआ, कोई कारनामा उसके खाते में नहीं ख़त्म नबूवत का। उलमा ने तो जाने कुर्बान की हैं और पूरी एक तहरीक है, तारीख़ है इसमें। तो ये तीसरी तरफ से उठ के और ख़त्म नबूवत का नाम लेके और इसको जमा करने का, जैसे मदारी जमा करते हैं ना मजमे को, इस तरह इसका एक तरीका है, तरीक़ा वारदात है कि वो उसने उसी तरीके से मीडिया टीम बनाई, सबको इकट्ठा किया। मदारियों को हम देखते रहते थे, आखिर में मर्दाना कमज़ोरी की गोलियां बेचने पे आ जाते थे। आहिस्ता आहिस्ता ये भी अपनी आई पे आ रहा है और आहिस्ता आहिस्ता ऐसे ही माल ठगने के इसने तरीके बनाए हुए हैं और वो दम हो रहा है जनाब, सर पे वो हाथ रख लो और जनाब उसके बाद छुप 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 वो इको लगा हुआ है और वो चारों तरफ आवाज़ फैलती, नफ्सियाती असर पड़ता है। और बाबा जी, वो आपने कहा कि इको लगा, वो इको लगाने का इनका मकसद क्या है कि या उसमें छुप छुप थोड़ी सी अच्छी निकल आती है? हाँ, बस ये छुप को थोड़ा सा प्रमोट करने के लिए उन्होंने किया है। और मैं एक जैली ठगबाज आमल के साथ बैठा हुआ था गाड़ी में, तो वो थोड़ी देर बाद ना उसको फ़ोन आ जाए, फ़ोन करे तो वो कहे जी अपना सर जो है ना, अपना हाथ जो है सर पे रख लें और उसके बाद छुप छुप करके उसको दम कर दे। मैंने कहा वो बड़ा छुप है या छोटा छुप है? तो हर तरफ जो अवाम इन्हीं कामों के अंदर लगी हुई है, ना सीरत का पता है, ना कुरान का पता है, ना नमाज का पता है, ना रोज़े का पता है। हमें ये बताइएगा, वहाँ पर हज़ारों की तादाद में लोग जा रहे हैं, बहुत बड़े
پڑھے لکھے بھی لوگ ہیں وہاں پر جا رہے ہیں، اور میں نے بہت سارے لوگوں کا انٹرویو سنا ہے کہ یار ہمیں شفا مل گئی، میں اپنے بیٹے کو لے کر گیا ہوں، وہ چل نہیں سکتا تھا، پھر نہیں سکتا، اس کو دنیا کا نہیں پتہ تھا، ابھی وہ دنیا داری میں آ گیا، ٹھیک ہو گیا۔ کیا کہیں گے وہ پھر کس طرح بندے وہاں پر جا کر؟ اکثریت تو ان میں ان کے اپنے بندوں کی ہوتی ہے۔ جی دوسرا نمبر یہ ہے کہ اگر آپ یہ کام شروع کریں جی تو آپ دیکھیں گے آپ کے پاس 50 مریض آتے ہیں تو 25 ویسے ہی اس میں سے شفا یاب ہو جائیں گے قسمت کے زور پہ، اور 25 جو ہیں وہ پھر آگے 50 کو یا 500 کو لے آئیں گے، اور یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا۔ میرا ایک دوست تھا، اس نے کسی کو نا تویز دیا، تو اس کا کام اس نے خود مجھے بتایا، اور وہ دنیا دار آدمی تھا، تو اس کے پاس وہ پھر 2 گاہک اور لے آیا، اس نے آگے اس کو تویز دیا، اس کا کام بھی ہو گیا، ایک کا ہو گیا، ایک کا نہیں ہوا، جس کا ہو گیا نا وہ مٹھائی لے کر آ گیا، تو تیسری دفعہ پھر وہ 2 اور لے آیا، جو لے آیا تو اس نے کہا کہ میں نے نا وہ تویز پہ نا انڈین اداکاروں کے نام لکھے، نام لکھنے کے بعد میں نے اس کو بند کیا، بند کر کے میں نے دے دیا، اس کا کام بھی ہو گیا۔ یہ کیا ہے؟ یہ محض اتفاق ہے اور شیطانیت ہے۔ اس کے بعد اس نے کہا کہ مجھے پھر پتہ چلا کہ یہ سب شیطانیت ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ تو اس پہ 5 جمعوں کی میری ایک سیریل بھی ہے، میرے یوٹیوب چینل پہ ہے، آپ اس کا لنک دے دیجئے گا اور لوگ اس کو سن لیں۔ 5 جمعے ہیں صرف، اور 5 خطبے ہیں جیلی عاملوں سے متعلق، انشاءاللہ وہ سن کے آپ کو صحیح رہنمائی قرآن و سنت کی مل جائے گی۔ ظہیر بھائی لاسٹ پہ یہ بتائیے گا، اگر یہ شب سرکار اپنے شب بند نہیں کرتے تو کیا پھر آپ تو نہیں شب سرکار بن جائیں گے؟ دوسرے آپ کہیں گے کہ میں ادھر اپنا اڈا چلا لیتا ہوں؟ یار اڈے تو اس طرح کے بے شمار چل رہے ہیں پاکستان میں، اور کوئی ان پہ ہاتھ بھی نہیں ڈال سکتا، کوئی اس بارے میں قانون بھی خاموش ہے، اور یہ شوگر ملیں ہیں جو باقاعدہ یعنی جعلی پیروں کو جو ہے وہ، اور ان کی جیب گرم کر رہی ہیں، ان کا کاروبار چلا ہوا ہے، تو پیسہ آتا ہے کسے برا لگتا ہے، تو ان کو حلال حرام سے تو ہے کوئی نہیں۔ تو اس لیے عوام سے درخواست ہے کہ بھئی قرآن خود پڑھیں، حضور کی زندگی پڑھیں، نیک اعمال پر آئیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو علاج کے طریقے تھے وہ اپنائیں، اور اگر آپ کو کوئی بیماری سمجھ نہیں آ رہی، ماہر طبیبوں سے رجوع اختیار کریں، اور اللہ کی تقدیر پہ راضی رہیں، اور اللہ کی نافرمانی کا کوئی کام نہیں کریں، تو انشاءاللہ سکون بھی آپ کو ملے گا، اور اللہ تعالی ہر مشکل سے راستہ بھی آپ کو نصیب کر دے۔ بابا جی آپ تھوڑا سا جس طرح حق خطیب صاحب دم کرتے ہیں، ایک بار وہ تھوڑا سا آپ کوشش کیجئے گا کہ آپ کس طرح کر رہے ہیں دم؟ اس طرح کا اس کا اس نا؟ طرح کا سٹائل ہے اس کا، جو نا ایسے شپ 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 چھپ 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 جو چھپ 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 کرتا ہے تو کام جو ہے وہ خراب ہو جاتا ہے۔ جی جی، اس میں سے ایکو نکلتا ہے، وہ ایک چھپ کا 10 دفعہ چھپ آگے سنائی دیتا ہے، تو کانوں کے اندر لوگ سمجھتے ہیں پتہ نہیں کچھ ہو رہا ہے، تو ہوتا کچھ بھی نہیں ہے، ڈرامے بازی ہے، ٹوپی ڈرامہ ہے سارا، اور عوام جاہل بنی ہوئی ہے۔ تو خدا رہا ایسے ٹھگ بازوں سے بچیں، خود بھی بچیں اور دوسروں کو بھی بچیں۔ نوجوانوں کے لیے اور جو وہاں پر لوگ جا رہے ہیں، جی جی، قرآن پڑھیں اور حضور کی زندگی پڑھیں، اور اگر کوئی بیماری ہے سورۃ فاتحہ کا دم خود کر لیں، اور دوسرا یہ ہے کہ اگر کوئی ایسی بیماری ہے کہ طبیب سے، ڈاکٹر سے رجوع کرنا تو اس میں رجوع کریں، اور ماہرین کی جو ہے وہ آراء کے ساتھ چلیں، تو انشاءاللہ کچھ بھی نہیں ہوتا۔ ضعیف الاعتقاد نہ بنے، جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ سے ہوتا ہے۔ اللہ پہ اعتماد رکھیں، اللہ پہ توکل کریں، اللہ پہ یقین بنائیں، انشاءاللہ اللہ آپ کے سارے کام بنائیں گے۔ جزاک اللہ خیر، تھینک یو سو مچ۔ ہمارے ساتھ تھے جی ظہیر بھائی، اور انہوں نے ہمیں گفتگو سے بتایا ہے کہ حق خطیب صاحب کیا کر رہے ہیں اور کیا کرنا چاہتے ہیں، کس طرح انہوں نے اپنی ایک ٹیم بنائی ہوئی ہے لوگوں کو لوٹنے کے لیے۔ تو خدارہ میں بھی آپ بھائیوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہاں پر جانے کی بجائے آپ مسجد کی طرف رجوع کریں اور اللہ تعالیٰ سے شفا مانگیں، انشاءاللہ آپ کو شفا ملے گی۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔